अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक दोशीज़ा की ज़िंदगी पर बीती सच्ची और पुरअसरार कहानी, जो एक जिनजात की मोहब्बत को सच समझ बैठी थी। कुछ तारीख़ें, कुछ दिन, कुछ लम्हे हमेशा याद रहते हैं, जिन्हें हम ताउम्र भुला नहीं सकते। ठीक इसी तरह मैं भी अपने माजी में गुजरे कुछ लम्हात को भुला नहीं पाई। जब भी पुराने दिनों को याद करती हूँ, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये उन दिनों की बात है जब मैं 17 साल की जवान लड़की थी। मेरे बाल घुटनों तक लंबे, घने और मजबूत थे। जब भी किसी की निगाह मेरे बालों पर पड़ती, वो इनकी खूबसूरती का राज जाने बिना मुझे चैन नहीं लेने देता। अगर मैं सच बता भी देती कि मेरे कुदरती बाल हैं, तब भी कोई मेरी बात पर यकीन नहीं करता। अपनी आदत से मजबूर उस दिन भी मैं अपने घर के सहन में मौजूद बरगद के दरख्त के पास खड़ी होकर अपने बालों में कंघी कर रही थी। उस दरख्त के साथ रात की रानी का पौधा भी खूब खिला और दरख्त के आसपास फैला हुआ था। बरगद का दरख्त 50-60 साल पहले मेरी नानी जान ने अपने हाथों से लगाया था। उस नन्हे से पौधे में ऐसी बरकत हुई कि वो दिन ब दिन बड़ा और मजबूत होकर एक दरख्त की शक्ल इख्तियार कर गया। बाबा जान और खाला के 1000 इसरार करने के बावजूद अम्मा जान ने वो दरख्त काटने से इनकार कर दिया, क्योंकि वो उनकी अम्मी जान की आखिरी निशानी थी। अलबत्ता रात के वक्त उस पेड़ के पास अगर कोई गलती से चला जाता तो उसे अम्मा जान की 1000 बातें सुनने को मिलती। लिहाजा उस पेड़ के पास जाने से सब कतराते थे, सवाए मेरे। रात की रानी के फूल रात होते ही खिल उठते हैं। उन फूलों की खुशबू मुझे हमेशा से अपनी तरफ माइल करती थी। रात की रानी के फूलों की खुशबू में एक अजीब सा जादू था जो मुझे अपनी तरफ खींच लाता था, और मैं चाह कर भी खुद को उसके करीब जाने से नहीं रोक पाती थी। वो अक्टूबर की एक नॉर्मल शाम थी, जब मैं अपने खुले बालों में तेल लगाकर कंघी कर रही थी। सामने सहन में छत की सीढ़ियों पर बैठी मेरी खाला ने मुझे इशारा करके अपने पास बुलाया और मेरे सर की मालिश करने लगी। मालिश से मुझे बेहद सुकून महसूस हो रहा था। मालिश के बाद उन्होंने मेरे बालों को बांधा और सख्ती से ताकीद करते हुए बोली, 1000 बार तुम्हें मना किया है, असर और मगरिब के दरमियान बाल मत खोला करो। उस वक्त आसमान से बुरे जिन्नात ज़मीन पर आते हैं और आसमान की सैर भी करते हैं। किसी दिन कोई जिन या चुड़ैल आशिक हो गई ना, तो फिर तुम्हारी खैर नहीं। क्या खाला, आप भी कुछ भी कह देती हैं। मैं उनकी बात को मजाक में उड़ाते हुए बोली और अपने बंदे बाल दोबारा खोले छत पर चली गई। खाला मेरी बेवकूफ़ी में सर नफ़ी में हिलाती रह गई। एकेडमी में मेरे मंथली टेस्ट हो रहे थे। उनकी तैयारी के लिए मैं खामोश जगह बैठी पढ़ाई करने लगी। असर से कब मगरिब हुई मुझे कुछ खबर ना हुई। मगरिब की अजान होते ही आसमान पर हर तरफ अंधेरा छाने लगा। अंधेरा देखकर मेरे जहन में खाला की कुछ देर पहले जिन्नात वाली बात ताज़ा हुई। साथ ही मेरी नज़र बरगद के घने दरख्त पर पड़ी। उसे देखते ही मेरे दिल में एक अजीब सा खौफ पैदा हुआ और मैंने फ़ौरन अपने बाल बांधे और नीचे भागने वाला काम किया। पेपर की तैयारी थोड़ी अधूरी थी। मेरे कमरे में मेरे साथ मेरी खाला के 2 बच्चे भी बराबर के हकदार थे, जिनके शोर की वजह से मैं अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रही थी। इसलिए पेड़ के पास जा बैठी। वहाँ रोशनी का ख़ास इंतज़ाम मेरे लिए मौजूद था। वहाँ मैं सुकून से पढ़ाई करने लगी। जब मेरे बंधे बाल अचानक खुद ब खुद खुल गए और हवा में लहराने लगे, मैंने चौंक कर अपने पीछे देखा। वहाँ रात की रानी के फूलों और सन्नाटे के सिवा कुछ भी नहीं था। जिंदगी में पहली बार एहसास हुआ था जिसने मुझे डरा दिया था। हेयर क्लिप मेरे कदमों में पड़ी थी, जिसे मैंने कांपते हाथों से उठाया और इस बार अपने बाल मजबूती से कसकर बांधे। खुद को इस डर से निजात दिलाते उसे अपनी गलती ही करार देकर दोबारा पढ़ाई में मसरूफ़ हो गई। हर रोज़ की तरह आज भी फूल तोड़कर अपने सरहाने रखकर सो गई। कोरोना के बाइस कॉलेज बंद होने की वजह से एकेडमी का वक्त सुबह 11 से दोपहर 2 बजे तक था। कॉलेज से ज़्यादा मुझे एकेडमी जाना पसंद था, क्योंकि वहाँ मेरा दिल प्रोफेसर के छोटे भाई अजहान पर लट्टू हुआ था। उसे देखे बिना मेरा दिन नहीं गुजरता था। ये जानते हुए भी उसे मुझ में कोई दिलचस्पी नहीं थी। मैं जितना उसके करीब आने की कोशिश करती, वो मुझे इतना ही इग्नोर करता। उस दिन एकेडमी से घर वापसी पर मैं बहुत उदास थी। मौसम बहुत दिलकश और रोमांटिक था। देखते ही देखते बादलों से बारिश तेज़ी से बरसने लगी।
میری خالہ کے بچے شانی اور وانیہ بارش میں نہانے لگے اور مجھے بھی زبردستی بارش میں لا کر کھڑا کر دیا۔ پہلی 2 بوندیں جب میرے جسم پر گری مجھے ہلکی سی ٹھنڈک کا احساس ہوا، مگر پھر دھیرے دھیرے میں بارش سے لطف اندوز ہونے لگی۔ میرا جسم پوری طرح بارش میں بھیگ چکا تھا۔ کپڑے بھیگنے کے سبب جسم سے چپک گئے، جسمانی خد و خال نمایاں ہونے لگے۔ اچانک اپنے وجود پر کسی کے نظروں کی تپش محسوس کرتے ہوئے میں نے نظریں اپنے ارد گرد گھمائیں، مگر اپنے آس پاس کسی کو نہیں پایا۔ میں دوبارہ بچوں کے ساتھ کھیلنے لگی۔ جب دوبارہ خود کو کسی غیبی طاقت کی نظروں میں محسوس کیا تو پھر میں نے ادھر ادھر دیکھنا شروع کیا۔ اتنے میں آواز آئی، سبیلا اب اندر آؤ گی یا مجھ سے مار کھاؤ گی؟ امی سخت لہجے میں بولی۔ اچانک میرے دل میں ایک عجیب سا خوف پیدا ہوا۔ امی کی ایک ہی آواز پر میں نے واش روم کا رخ کیا اور کپڑے تبدیل کرنے لگی۔ کپڑے تبدیل کرتے ہوئے بھی مجھے ایک ہی احساس ہو رہا تھا، اور وہ یہ تھا کہ اپنے آپ پر کسی کی نگاہوں کی تپش محسوس کرنا۔ بالآخر کپڑے تبدیل کرنے کے بعد میں نے سیدھا اپنے کمرے کا رخ کیا، درود شریف پڑھ کر سونے کے لیے آنکھیں موندی۔ میرا جسم کانپنے لگا، شاید خوف کی وجہ سے۔ درود شریف پڑھتے ہی میری آنکھیں نیند سے بند ہونے لگیں۔ رات کے 12 بجے میرے کانوں میں ایک مردانہ آواز گونجی، سبیلا اٹھو، میرے پاس آؤ۔ انجان آواز سن کر میں فوراً اٹھ بیٹھی۔ کمرے میں 0 واٹ کا بلب روشن تھا، اس لیے روشنی مدھم تھی۔ اپنے آس پاس دیکھنے کی ہمت میں کھو چکی تھی، اس لیے اپنے ڈر پر قابو پاتے ہوئے میں سختی سے اپنی آنکھیں موندے دوبارہ سونے کی کوشش کرنے لگی۔ فجر کی اذان تک مجھے ایک ہی احساس ہوتا رہا، جیسے میرے سرہانے کوئی کھڑا ہو۔ میری سانسوں میں رات کی رانی کے پھولوں کی خوشبو سما رہی تھی۔ مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے مجھے کوئی بستر سمیت اس درخت کے پاس لے گیا ہو۔ آپ بھی، مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں آپ کے پاس لیٹ جاؤں؟ اپنے بستر پر لیٹی وانیہ نے ڈرے لہجے میں کہا۔ میں نے فوراً حامی بھر دی، کیونکہ میں خود اس وقت بہت زیادہ ڈری سہمی تھی۔ رات ختم ہوئی، میرا ڈر بھی ختم ہو گیا، مگر میرا جسم بخار میں تپ رہا تھا اور سر بھی بہت بھاری بھاری ہو رہا تھا۔ اماں اور خالہ اللہ کا کلام پڑھ پڑھ کر مجھے دم کرتی رہیں۔ پڑھائی کرنے کے ساتھ خالہ جان ڈرا کر مجھے مزید خوفزدہ کر رہی تھی۔ یہ جو تم عصر کے بعد بال کھول کر یہاں وہاں مچلتی پھرتی ہو نا، یہ سب اسی کا نتیجہ ہے۔ 1000 بار منع کیا ہے، اپنے بال مت کھولا کرو، مگر مجال ہے جو تم میری ایک بھی سنو۔ اب دیکھ لو، لگوا لی نا نظر، ہو گئی نا بیمار۔ خالہ کی باتیں سیدھا میرے سر میں جا کر لگ رہی تھیں۔ بس کریں خالہ، آپ کی باتیں خوفزدہ کرنے کے سوا کچھ بھی نہیں کر رہی ہیں۔ کچھ نہیں ہوتے یہ جنات منات، اتنے فارغ نہیں ہیں جنات جو میری تلاش میں یہاں وہاں بھٹک رہے ہوں گے کہ کب سبیلا ملکہ اپنے تیل زدہ بال کھولیں گی اور ہم ان تیل لگے ہوئے بالوں پر فدا ہو جائیں گے۔ ہر بار کی طرح اس بار بھی میں خالہ کی بات کو مذاق میں اڑاتے ہوئے بولی، جس پر وہ مجھ پر برہم ہوتے ہوئے کمرے سے باہر چلی گئی۔ میرے کانوں میں وہی رات والی مردانہ آواز گونجی۔ کوئی کہکہا لگا کر ہنسا اب کی بار۔ میری آنکھیں خوف سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ اماں میرے پاس سے اٹھنے لگی، میں نے ہاتھ سے پکڑ کر انہیں اپنے پاس بٹھا لیا۔ کچھ دن ایسا ہی چلتا رہا۔ ہر روز مجھے ایک ہی احساس ہوتا رہا، جیسے کوئی طاقت پوری رات میرے سرہانے کے پاس کھڑی رہتی ہے۔ میں نے اب رات کی رانی کے پھول توڑنا بھی چھوڑ دیے تھے، مگر حیران کن اور چونکا دینے والی بات یہ ہوتی کہ میرے سرہانے کے نیچے ہر روز تازہ پھول برآمد ہوتے، جن کی خوشبو بہت زیادہ تیز اور اچھی ہوتی۔ کچھ دن بعد بخار اتر گیا، مگر میرا سر ہر وقت بھاری رہنے لگا تھا۔ اپنے بالوں کو برش کرنے کے بعد میں انہیں باندھنے لگی۔ اچانک مجھے اپنے ہاتھ کی کلائی بھاری محسوس ہوئی، جیسے کسی نے مضبوطی کے ساتھ میری کلائی کو جکڑ لیا ہو۔ کھلے بال بہت اچھے لگتے ہیں تم پر، آئندہ کے بعد انہیں باندھنے کی غلطی مت کرنا۔ ایک بھاری مردانہ آواز پھر سے میرے کانوں میں گونجی۔ اس کی بھاری آواز میں مجھے ایک دھمکی محسوس ہوئی۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ میں اب تھک چکی تھی اس آنکھ مچولی کے کھیل سے۔ 1 ماہ سے میں راتوں کو اس کے خوف کی وجہ سے سو نہیں پا رہی تھی۔ میری آنکھوں کے گرد سیاہ حلقے پڑ گئے تھے۔ اس دن بھی میں گھر میں بالکل اکیلی تھی۔ میں گھر میں اکیلی ہوں، یہ میرا وہم تھا۔ شاید یہ میرا وہم ہی ہے کہ کوئی غیبی طاقت میرے ساتھ موجود رہتی ہے اور جس کی آواز مجھے آتی ہے۔ میں نے سر جھٹکتے ہوئے ایسے ہی کہہ دیا، کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو مجھ سے؟ کیوں میرا جینا حرام کیا ہوا ہے؟ کیا بگاڑا ہے میں نے تمہارا؟ میں گلا پھاڑ کر چیخ کر بولی۔ اچانک ایک تیز ہوا کا جھونکا میرے کمرے میں داخل ہوا اور سب کچھ تہس نہس کرنے لگا۔ اسے دیکھ کر مجھے 100% یقین ہو گیا تھا کہ یہ میرا وہم نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے۔
कोई तो गैबी ताकत यहाँ मौजूद है जो मुझे अपने होने का एहसास दिला रही है। मैं एक जिन ज़ाता हूँ जिसकी पहली मोहब्बत तुम हो। वही भारी आवाज़ फिर से आई जो मुझे हर रोज़ सुनाई देती थी। एक जिन के मुंह से अपने लिए इजहार मोहब्बत सुनकर मुझे तो अपनी आंखों के सामने अंधेरा आता महसूस हुआ। बस करो ये सब, मुझे डर लग रहा है। अपनी आंखों के सामने हाथ रखे मैंने रोते हुए कहा। मेरे कहने की देर थी, सब कुछ नॉर्मल हो गया। उस जिन ज़ाते से शायद मेरा रोना बर्दाश्त नहीं हो रहा था। मेरी किस्मत ने उस वक्त मेरा साथ दिया। अम्मा ने दरवाजे पर दस्तक दी। मैं भागती हुई बाहर की जानिब बढ़ी और दरवाज़ा खोला। सामने अम्मा और खाला को देखकर मेरी जान में जान आई, मगर मेरे माथे पर आया पसीना उनसे छुप न सका। अम्मा ने फ़ौरन परेशान लहजे में पूछा, क्या हुआ सबीला, तुम इतना खौफजदा क्यों लग रही हो? सब ठीक तो है ना? अम्मा के पूछने पर मेरा शिद्दत से दिल चाह रहा था कि उनके गले लगकर रो रो कर उन्हें सब कुछ सच बता दूं, मगर अम्मा के खौफ से मैं खामोश रही और बहाना बनाते बोली, कुछ नहीं अम्मा, बुखार की दवाई खाई थी, शायद इसीलिए पसीना आ रहा है। एकेडमी से ऑफ होने की वजह से मेरी पढ़ाई का अच्छा खासा नुकसान हो गया था। अगले दिन मैं एकेडमी जाना चाहती थी। अपनी कुछ किताबें लेने के लिए अकेली ही मार्केट चली गई। बाज़ार जो घर के करीब ही था, इसलिए अम्मा ने अकेले जाने से मना नहीं किया। महंगाई जो आए दिन बढ़ती ही रहती है, मैंने अपनी बचत से ज़्यादा शॉपिंग कर ली। बुक 2-4 ही ली, अलबत्ता खाने पीने की अशिया ज़्यादा खरीद ली। जब बिल देखा तो 4000 बना और मेरे पास 2000 था। दुकानदार जो जानने वाला था उसने एतबार करते कहा, बाकी पैसे बाद में दे जाना। मैंने भी खुशी खुशी हामी भर दी जब मेरे साथ खड़े एक नौजवान ने उस दुकानदार की तरफ पैसे बढ़ाए और बोला, इन मोहतरमा के भी पैसे काट लें। मैंने हैरत से तब उस शख्स का चेहरा देखा और वो दुकानदार मुझे अजीब निगाहों से देखने लगा। चेहरे पर 12 बजाए मैं वहाँ से फ़ौरन रफू चक्कर हुई। घर आकर खुद को कमरे में बंद कर लिया। रात जब सब सो गए तब मैंने चुपके से सहन में आकर बावाज़े बुलंद पूछा, कौन हो तुम और क्या चाहते हो? मैं जिन ज़ाता हूँ सबीला, तुमसे मोहब्बत करता हूँ और ये बात अपने दिल से निकाल दो कि मैं तुम्हें कभी छोड़ कर जाऊँगा। मैं हमेशा तुम्हारे पास रहूँगा। मुझे तुमसे इश्क है, इश्क। उस जिन ज़ाते का इजहार मोहब्बत मेरे कानों में गूंजा। वो बिल्कुल मेरे पास खड़ा था। उसकी सांसें भी मुझे साफ महसूस हो रही थी। मेरे सामने आओ, मैं तुम्हें देखना चाहती हूँ। अपनी लड़खड़ाती हुई ज़ुबान के साथ मैंने ये अल्फाज कहे, ये जानते हुए भी जन्नात देखने में कितने खौफनाक और भयानक होते हैं। साफ लफ्ज़ों में कहूँ तो उसे सामने आने का कहकर मैंने खुद अपनी मौत को दावत दी थी। मैं तुम्हारा हुक्म कैसे टाल सकता हूँ? आखिर तुम जिन ज़ाते की पहली मोहब्बत हो। एक अच्छे गुलाम की तरह वो मेरे हुक्म की तामील करते हुए बोला। उसके कहने की देर थी, मैंने फ़ौरन अपनी आंखें सख्ती से बंद कर लीं और अपने दोनों हाथों की मुट्ठियों को मजबूती से बंद कर लिया। मैं तुम्हारे सामने आ रहा हूँ, कुछ देर बाद अपनी आंखें खोल लेना, वो जिनज़ादा आहिस्तगी से बोला। 1 मिनट तक मैं यूं ही बेसाख्ता हालत में आंखें बंद किए खड़ी रही। आंखें खोलकर उसको देखने की हिम्मत मैं कहाँ से लाती, ये मैं नहीं जानती थी, मगर मुझे हर हाल में अपनी आंखें खोलना ही थी, चाहे मैं सारी रात ही अपनी आंखें क्यों ना मूंदी रखती। अपने दिल को मजबूत बनाते हुए बिला आखिर मैंने धीरे से अपनी आंखें खोली। मेरे सामने वो जिनज़ाता इंसानी रूप में खड़ा था। उस जैसा हसीन चेहरा मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखा था। उसकी तारीफ़ के लिए अल्फाज कहाँ से लाऊं? उसकी खूबसूरती देखकर मैं सकते में आ गई। वो बिल्कुल मेरे आइडियल लड़के जैसा था, ऐसा आइडियल जिसकी मुझे तलाश बरसों से थी, जो आज जिनज़ाते की शक्ल में मुकम्मल हो गई थी। फिर मेरे दिल में एक सवाल उठा, क्या जिन्नात भी कभी इतने खूबसूरत हुए हैं? ये ख्याल आते ही मैं होश की दुनिया में वापस आई। उसके चेहरे से नज़रें हटाए हुसीले लहजे में बोली, शर्म नहीं आती तुम्हें मेरे साथ धोखा करते हुए? मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ। अभी जो रूप तुमने धारा है ना, ये तुम्हारा असली रूप नहीं है। मेरी तरफ देखो, क्या तुम्हें ये रूप असली नहीं लग रहा? वो मेरी आंखों में डूबे बोला। उसकी आंखों में मेरे लिए बेतहाशा प्यार झलक रहा था। उसके सामने से हटकर मैंने फ़ौरन खुद को उससे दूर किया। अगर मज़ीद उसकी आंखों में डूबती तो शायद हमेशा के लिए वहीं खो जाती। किसके साथ बातें कर रही थी तुम? मैं नोट कर रही हूँ सबीला, तुम बहुत अकेले रहने लगी हो। कोई मसला है तो हमसे शेयर करो। खाने की मेज़ पर खाला के सवाल ने अचानक मेरे सर पर बम फोड़ा। मेरे साथ अब्बा भी खाला की बात सुनकर हैरान हुए। मैं खामोश रही, अलबत्ता अब्बा के सवाल जवाब शुरू हुए। अकेले में बातें क्यों करती हो तुम सबीला? पहले तो कभी ऐसा नहीं हुआ, तो अब क्यों? अब्बा के सवाल पर मैं सबसे नज़रें चुराने लगी। टेंशन में मेरा दिमाग कम ही चलता है, इसलिए कोई बहाना भी नहीं सूझ पाया।
کہہ دو میں اونچا اونچا اپنا سبق یاد کرتی ہوں اور اکیلے رہنے کی بھی یہی وجہ ہے، اپنی پڑھائی پر دھیان دے رہی ہوں، جن زادہ میرے کان میں سرگوشی کرتے بولا۔ اس کی کہی بات میں نے ابا کے سامنے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے کہہ ڈالی، کیونکہ میرا جھوٹ پکڑنے میں وہ ذرا دیر نہیں لگاتے۔ کھانا کھا کر میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ رات کے وقت ہمارا فیملی ٹائم ہوا کرتا تھا، سب اکٹھے بیٹھ کر باتیں کیا کرتے تھے، مگر اب میرا زیادہ وقت جنزادے کے ساتھ گزرنے لگا۔ اگر میں غلطی سے گھر والوں کے پاس بیٹھ جاتی تو وہ غصے سے پاگل ہونے لگتا اور اسی پاگل پن میں کسی نہ کسی کو نقصان پہنچا دیتا تھا۔ اتوار کا دن تھا، خالہ کچن میں دوپہر کا کھانا بنا رہی تھیں اور میں برگد کے پیڑ کے پاس بیٹھی رات کی رانی کے پودے کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ خالہ کی آواز دینے پر میں ان کے پاس کچن میں چلی گئی اور ان کی فرمائش پر چٹنی بنانے لگی۔ جن ذاتہ مسلسل میرے کانوں میں غصیلے لہجے میں مجھے وہاں سے ہٹنے کا کہہ رہا تھا، مگر خالہ کے ڈر سے میں اس کی باتوں کو انسنا کر رہی تھی، جبکہ وہ مجھے بتا چکا تھا کہ اس کی آواز صرف میں سن سکتی ہوں اور کوئی بھی نہیں۔ خالہ گرم تیل میں پکوڑوں کا مسالہ ڈال رہی تھیں، جب اچانک گرم تیل کی کڑاہی الٹ کر ان کے قدموں میں جا گری۔ ان کے دونوں پاؤں بہت بری طرح جل گئے۔ گرم تیل کے چھینٹے خالہ کے پیٹ اور چہرے پر بھی گرے۔ ان کے چیخنے کی آواز سن کر اماں اور ابا بھاگتے ہوئے کچن میں آئے۔ اماں نے وقتی طور پر ان کے پاؤں اور منہ پر برنول لگایا۔ ابا ٹیکسی لائے اور فوراً انہیں ہسپتال لے گئے۔ میں سکتے کسی عالم میں وہیں کچن میں کھڑی کھڑکی سے باہر کا منظر دیکھ رہی تھی۔ میرے پاس کھڑا جنزادہ اسی خوبصورت لڑکے کا روپ دھارے میرے بغل میں کھڑا زور زور سے کہکے لگا کر ہنس رہا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ کر زمین پر گرنے لگے۔ میرے آنسو نے اس کے کہکہوں کو اداسی میں بدل دیا۔ تم رویا مت کرو سبیلا، تمہارے آنسو میرا دل چیر دیتے ہیں۔ تم پر، تمہارے وقت پر صرف میرا حق ہے، میرے سوا کسی اور کے ساتھ وقت مت گزارا کرو، برداشت نہیں ہوتا مجھ سے۔ جنزادہ میرے عشق میں ہر حدیں پار کر رہا تھا۔ اس کی باتوں، اس کے لہجے، اس کی آنکھوں میں میرے عشق کا جنون تھا۔ وہ جب مجھ سے اظہار محبت کرتا، رات کی رانی کے پھول بارش کی طرح مجھ پر برسنے لگتے۔ یہ سب مجھے ایک فلم کا منظر لگتا، مگر وہ سب حقیقت تھا۔ اب یہ سب کچھ مجھے بھی اچھا لگنے لگا تھا۔ ایک خوش شکل نوجوان میرے عشق میں گرفتار تھا، اس سے کیا فرق پڑتا تھا کہ وہ انسان نہیں تھا؟ میرے پاس آتا تو وہ انسانی روپ میں ہی آتا تھا نا، بس اب مجھے یہی سب بھانے لگا تھا۔ کچھ وقت اور گزر گیا۔ ایک دن صبح سے شام ہو گئی اور جنزادہ حاضر نہ ہوا۔ میں بولائی سی پھرتی رہی۔ امی اور خالہ میری بے چینی محسوس کر رہی تھیں، مگر خاموش تھیں۔ 8ویں دن جب میں پوری طرح مایوس ہو گئی اور رونے لگی، تب امی نے مجھے اپنے کمرے میں بلایا۔ سبیلا، تم نے اتنی بڑی بات ہم سے چھپائی، تم کیا سمجھتی ہو کہ تم آسیب کے زیر اثر رہو گی اور ہمیں پتہ نہیں چلے گا؟ میں حیرانی سے امی کا منہ تکنے لگی۔ مولوی صاحب نے گھر سمیت ہم سب کو حصار میں لے لیا ہے، حفاظت کے تعویذ بھی دیے ہیں۔ بیٹی خدارا ہوش کے ناخن لو، وہ جن زادہ ہے، اگر تم نے اس کی اصل شکل دیکھ لی نا تو خوف سے ہی مر جاؤ گی، دھوکے میں مت آؤ۔ میں اور تمہاری خالہ کئی دنوں سے تمہیں نوٹ کر رہے تھے، تمہاری حرکتیں دیکھ رہے تھے۔ تمہارے ابو سے ذکر کیا تو انہوں نے ہی مولوی صاحب کے پاس جا کر اس مسئلے کا حل کیا۔ میں امی کے پیروں میں بیٹھ کر رونے لگی۔ سبیلا بیٹی، تم پاک صاف رہا کرو اور نماز پابندی سے ادا کیا کرو۔ میں نے حامی بھر لی۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے میں گہری نیند سے جاگی ہوں۔ بعد میں سب سے پہلے برکت کا درخت ابو نے کٹوایا، پھر ابو نے ہم سب گھر والوں کو 3 ماہ کے لیے ماموں کے گھر کوٹلی بھیج دیا اور لگاتار 3 ماہ گھر میں پڑھائیاں جاری رہیں، قربانی بھی کی جاتی رہی۔ ایسا مولوی صاحب کے کہنے پر ہی کیا گیا تھا۔ 3 ماہ بعد جب ہم سب واپس گھر لوٹے تو صحن میں جہاں برکت کا درخت اور رات کی رانی کا پودا تھا، ابو نے وہ جگہ مکمل سیمنٹ کروا کر وہاں سیمنٹ کا چبوترا بنوا دیا تھا جس پر امی نماز پڑھا کرتی تھی۔ میں نے اپنی پڑھائی مکمل کر لی تو ماموں کے بیٹے کے لیے میرا رشتہ آ گیا۔ شادی کے بعد میں کچھ عرصہ اپنے سسرال کوٹلی میں رہی، پھر میاں کے ساتھ سعودی عرب آ گئی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے عمرے کیے، حج بھی کیا، لیکن اب بھی کبھی کبھی جب وہ دن یاد آ جاتے ہیں نا، جب میں ایک جنزادے کی محبت میں گرفتار ہو چکی تھی، تو مجھ پر کپکپی چڑھ جاتی ہے۔ شکر ہے کہ بر وقت میرے ماں باپ نے میرا روحانی علاج کروا کے مجھے اس جنزادے کے جنونی عشق سے نجات دلائی۔